हस्सबा यौमन इला अर्दिल हरम बल्लिग सलामी रौदतन फ़ीहा नबीयुल मुहतरम हामिदन व मुसल्लियन व मुसल्लिमा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपके सामने अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुस्लिमीन खलीफतुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हवाला से और उनके नसब पाक के हवाला से चंद एक गुजारिशात पेश करने की सआदत हासिल करूँगा। हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का नाम नामी इसमें गरामी उस्मान है और कुनियत आपकी अबू अब्दुल्ला है और लक़ब ज़ुन्नुरैन और गनी है। आपका नसब उस्मान बिन अफ़्फ़ान बिन अबिल आस बिन उमैया बिन अब्द शम्स और बिन अब्द मुनाफ है। सिलसिला निस्बत माँ और बाप दोनों तरफ से मनाफ तक जाकर हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिल जाता है। हज़रत सैयदना अब्द मुनाफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चौथी पुश्त में दादा हैं, वो हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पाँचवीं पुश्त में दादा जान लगते हैं। और हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की विलादत शरीफ़ा जो है वो वाक़या फ़ील के 6 साल बाद हुई और हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जिस तरह आपका नसब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है, इसी तरह आपकी खसलतों में भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नसब मुबारक का फैज़ान नज़र आता है। वो इस तरह के हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़बल अज़ इस्लाम भी एक जाहिलियत के माशरे में रहने के बावजूद जहाँ पर सरेआम शराब नोशी की जाती थी, वहाँ पर हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने शराब नोशी नहीं की, ना ही आप किसी और माशरती बुराई की तरफ आपने ज़माना जाहिलियत में भी क़बल अज़ इस्लाम भी उसकी तरफ कोई तवज्जो फरमाई। पाकीज़ा थी और आप शुरू से ही इंतहाई मालदार थे, इंतहाई सखी थे और आप अक्सर बेशतर गुरबा और मसाकीन की मदद फरमाया करते थे। और आपकी जो सखावत थी वो इस्लाम लाने के बाद गिना में तब्दील हो गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह करम के सदक़े में हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब ईमान लाए तो आपकी जो सखावत थी वो गिना में तब्दील हो गई और उससे बढ़कर हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी माल और दौलत जो है वो गुरबा व मसाकीन पर ख़र्च फरमाई। इस्लाम की सरबलंदी पर आपने अपने माल व ज़र को हमेशा कुर्बान फरमाते रहे और कई मरतबा उसके अजर के तौर पर दुनिया ही में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको जन्नत की बशारत अता फरमाई। आपका जो कबूल इस्लाम का वाक़या है उसमें किसी बहुत बड़ी मेहनत की ज़रूरत पेश नहीं आई, बल्कि जब हज़रत बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस्लाम लाए तो चूँकि हज़रत बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दोस्ताना ताल्लुकात थे, तो उन दोस्ताना ताल्लुकात की बुनियाद में आपस में बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग थी हज़रत बकर और हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा की। तो जब हज़रत बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ईमान लाए तो उन्होंने हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को भी दावत दी कि आप भी इस्लाम कबूल फरमा लें। आपने फ़ौरन आपकी दावत पर लब्बैक कहते हुए कलमा तैयबा पढ़ा और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होकर आपने इस्लाम कबूल फरमा लिया। हज़रत रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उन नफूसे कुदसिया में से हैं कि जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दो हिजरतें करने की तौफ़ीक़ अता फरमाई। आपने एक हिजरत हबशा की तरफ फरमाई और एक हिजरत आपने मदीना तैयबा की तरफ फरमाई। गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु साबिकीन अव्वलीन में भी आते हैं, मुहाजिरीन व अंसार में भी आपका शुमार होता है। इसके अलावा आप अशरा मुबशरा में भी आप शुमार हैं और उन 6 आदमियों में भी आप शामिल हैं कि जिनसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिर दम तक इंतहाई राज़ी रहे। उनमें एक हस्ती हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की थी। जब हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस्लाम ले आए तो आपका जो चचा था वो इस्लाम का शदीद दुश्मन था। इस्लाम लाने की वजह से आपके चचा ने आप पे बेशुमार तशद्दुद किया,
طرح طرح کی اذیتیں آپ کو دیں، ہر طرح کا حربہ آپ پر آزمایا کہ کسی طرح عثمان اپنے سابقہ دین کی طرف آ جائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لانے کو ترک کر دے۔ لیکن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سارا ظلم و ستم برداشت کرنے کے باوجود، ہر طرح کی پریشانی کا سامنا کرنے کے باوجود، ہر طرح کا تشدد سہنے کے باوجود آپ نے ایک ہی جملہ ارشاد فرمایا کہ اے چچا، اگر تم میری جان لے سکتا ہے تو جان لے لے، جہاں تک ایمان کی بات ہے تو دل کی کائنات میں صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قبضہ ہے، انہی کی محبت ہے، انہی کے دین کی محبت ہے، اور انہی کے دین سے وفا کا جذبہ میرے سینے میں ہے، اس کے علاوہ میرے اندر اور کچھ نہیں رہا۔ اس وقت آپ کا چچا جو تھا اس نے آپ کو چھوڑ دیا۔ یہ تھی آپ کی بلند پایا استقامت، آپ کی اولو العزمی، کہ آپ نے اسلام لانے کے بعد بہت سے مصائب اور تکالیف کا سامنا کیا، لیکن آپ نے اسلام کے پرچم کو نہیں چھوڑا اور اسلام کے پرچم کو سرنگوں نہیں ہونے دیا۔ جیسا کہ میں نے بتایا کہ آپ کا نسب مبارک نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملتا ہے۔ آپ کی خصلتیں جو ہیں وہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیضان کے نتیجے کے طور پر قبل از اسلام بھی انتہائی پاکیزہ رہی ہیں، اور جب دنیا میں آپ نے جس جانثاری کے ساتھ نبی پاک علیہ السلام کے ساتھ رہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسلام کے پرچم کو بلند کرنے کے لیے آپ نے ہر طرح کا مالی تعاون بھی حضور کے قدموں پہ پیش کیا۔ بحر روما جب خریدنے کی بات تھی، تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اس بات کی طرف اشارہ فرمایا تو آپ نے فوراً جا کر جو مقررہ قیمت تھی اس یہودی نے مقرر کی تھی وہ آپ نے خریدی، اور اس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کی رسید لی۔ یعنی آپ نے اپنے نام کی رسید نہیں لی بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کی رسید لی۔ جب واپس آئے تو نبی پاک علیہ السلام آپ پر بے حد خوش تھے، اور حضور نے فرمایا کہ آج کے بعد عثمان کے اس عمل کے نتیجے میں اللہ رب العزت نے اس کے سابقہ اور آئندہ ہر طرح کی جو بھی معاملات تھے وہ معاف فرما دیے ہیں۔ آج کے بعد عثمان جو بھی کرے اس پر کوئی مواخذہ نہیں ہوگا۔ تو یہ بشارت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ سے آپ کو حاصل ہوئی۔ آپ کا صحابی ہونا مسلم ہے، آپ کا خاتمہ بالخیر ہونا حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین سے صاف اور واضح طور پر میں بھی حضور کے صحابی ہیں، اور صحابیت پر آپ کا خاتمہ ہے، اور بروز محشر بھی آپ جنت میں جائیں گے، کیونکہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو جنتی فرما دیا۔ ترمذی شریف میں ایک حدیث حضرت سیدنا طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لکل نبی رفیق و رفیقی فی الجنت عثمان۔ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہر نبی کا جنت میں ایک رفیق ہے، اور میرے رفیق جو ہیں جنت میں وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کی جو دنیاوی زندگی تھی اس پر جو آپ کے اعمال تھے، اور جو کچھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آپ نے خدمت کی، جو اسلام کی خدمت کی، اس پر سرٹیفکیٹ کے طور پر حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا میں ہی آپ کو کئی بار جنت کی خوشخبری سنا دی، اور پھر آخرت میں فرمایا کہ میرا عثمان جنت میں کہیں اکیلا نہیں، اور بعد از وصال بھی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو جنت کی خوشخبری سنائی۔ یہ ایام چونکہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے ہیں، تو اس وجہ سے میں نے چند ایک گزارشات آپ کی خدمت میں پیش کی، اور باللہ العلی العظیم۔